अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तालबा साले दोम प्री मेडिकल FSC सेक्शन है। हमने मिर्ज़ा असदुल्लाह खान गालिब की गज़लियात की तफ़हीम व तशरीह शुरू की हुई। पहली गज़ल के चंद अशार हम कर चुके। आज बकिया अशार की तशरीह की तरफ हम आएंगे। इशरत पाराए दिल ज़ख्म तमन्ना खाना, लज्जत रीश जिगर गर्क नमकदा होना। इशरत पाराए दिल, दिल के टुकड़े की खुशी। दिल के टुकड़े की खुशी तो ये है कि वो तमन्ना का ज़ख्म खाता रहे। लज्जत रेश जिगर, और जिगर के ज़ख्म की लज्जत ये है कि वो हमेशा नमकदां में गर्क रहे। मिर्ज़ा असदुल्लाह खान गालिब ने बड़े खूबसूरत अंदाज में महबूब की तरफ से मिलने वाले ज़ख्म और आशिक की कैफियत को बयान किया है। शायर कहते हैं कि आशिक के दिल की कैफियत ये है कि वो हमेशा ज़ख्म खा के खुश रहता है, जबकि उसका जिगर जो कि ज़ख्मों से चूर चूर है, वो मज़ीद अपने ऊपर नमक के छिड़काव को पसंद करता है। आप आम हाथ पे या कहीं भी कट लग जाए और उसके ऊपर खुदा ना खास्ता कहीं नमक गलती से भी लग जाए तो इंतहाई तकलीफ होती है। यानी ज़ख्मों पे नमक छिड़कना बाकायदा एक मुहावरा भी है कि ज़ख्म हो और उसके ऊपर खुदा ना खास्ता नमक लग जाए तो वो ज़ख्म आपको इंतहाई शिद्दत की तकलीफ़ देता है, जबकि आशिक का दिल ये चाहता है कि उसका दिल व जिगर जो है वो हमेशा मज़ीद ज़ख्मी किया जाए। यानी शायर ने इसमें इश्क की एक ऐसी कैफियत बयान की है जिसमें इंसान महबूब की तरफ से मिलने वाले दुखों में भी लुत्फ़ अंदोज़ होता है। आप उर्दू शायरी को उठा के देख लीजिए। उर्दू शायरी में मिलने वाले तमाम आशिक महबूब के गम को दिल पर तमगे की माने सजा कर फिरते हैं। उनके लिए अपने महबूब की तरफ से जो मिलने वाले मसाइब हैं, तकालीफ हैं, दुख जो हैं, उन्हें बड़े अच्छे लगते हैं और वो उन्हें अपने लिए एजाज़ समझते हैं। इसमें भी गालिब ने यही बात की है कि आशिक के ज़ख्मी जिगर को उसी वक्त राहत मिलती है जब उनके ऊपर ढेरों नमक छिड़का जाए। यानी वो ऐसी जगह पर पहुंच चुका है इश्क के मैदान में, उसके लिए मज़ीद तकलीफ़ ज़्यादा सुकून का सबब है। गालिब ने ही एक और जगह बयान किया है, इन आबलों से पाँव के घबरा गया था मैं, इन आबलों से पाँव के घबरा गया था मैं, जी खुश हुआ है राह को पुरखार देख कर। नेक्स्ट शेर है कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस ज़ूदे पेशमा का पशेमा, हाय उस ज़ूदे पशेमा का पशेमा होना। जफा ज़्यादती को कहते हैं, जुल्म को कहते हैं, ज़ूदे पशेमा शर्मिंदा होना। मेरे कत्ल के बाद उसने जफा करने से तौबा कर ली, हाय उस शर्मिंदा होने वाले का शर्मिंदा होना कैसा है। अब आप गौर कीजिए कि जब कत्ल कर दिया, जब मार दिया, उसके बाद अपने फेल से तौबा करनी क्या मायने रखता है। गालिब कहते हैं कि मुझे उसने पहले मार दिया है, जब मैं मर गया तो अब उसने तौबा कर ली है कि वो दोबारा ऐसी हरकत नहीं करेगा। अब साथ ही दूसरे मिसरे में कहा है कि आफरीन है ऐसी तौबा पे जो कि उसने की। अब हम उर्दू शायरी के तनाज़र में देखें तो महबूब हमेशा दुख, तकलीफ़, परेशानी देता चला जाता है। अज़ियत, मुसीबत, मलामत, बलाएं, तेरे इश्क में हमने क्या क्या न देखा। या
یہ عشق نہیں آسان، بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ ان ساری کیفیات کو عاشق ہنسی خوشی برداشت کرتا چلا جاتا ہے۔ اس کے لیے اپنے محبوب کی طرف سے ملنے والی یہ ساری اذیتیں بڑی اچھی لگتی ہیں، اور ان ساری اذیتوں سے وہ لطف اندوز ہوتا ہے۔ آخر کار ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ اسے ان اذیتوں میں بھی خوشی محسوس ہوتی ہے، لیکن اب تو محبوب نے یہ کیا کہ پکڑ کے قتل ہی کر دیا، اور اس کے بعد اسے اس بات کا احساس ہوا کہ ہائے یہ میں نے کیا کیا۔ اب وہ شرمندہ ہے، اور شاعر کہتے ہیں کہ آفرین ہے اس شرمندگی کے جو میرے مرنے کے بعد ہوئی۔ یعنی شاعر نے اس شعر میں یہ بات بیان کی ہے کہ محبوب جو ہے وہ اس وقت شرمندہ ہوتا ہے جب اس شرمندگی کا کوئی فائدہ نہیں۔ کر کے زخمی مجھے نادم ہوں، یہ ممکن ہی نہیں، گر وہ ہوں گے تو بے وقت پشیماں ہوں گے۔ آخری شعر ہے جی، حیف اس چار گرا کپڑے کی قسمت غالب، جس کی قسمت میں ہو عاشق کا گرے باں ہونا۔ غالب اس چار گرا کپڑے کی قسمت پہ بڑا افسوس ہے، جس کی قسمت میں عاشق کا گریبان بننا لکھ دیا گیا ہے۔ حیف کا لفظ افسوس کے لیے آتا ہے۔ چار گرا جو کپڑا ہے اتنا سا ہی کپڑا ہوتا ہے جتنا کہ قمیض کے گریباں پہ لگتا ہے، یعنی وہ کپڑا جو کہ عاشق کے گریباں کی زینت بنتا ہے، اس کی قسمت پہ افسوس ہے۔ افسوس کیوں ہے؟ اس لیے کہ عاشق دیوانہ ہوتا ہے، وہ دیوانگی کے عالم میں اپنا گریبان چاک چاک کر لیتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں یہ دیوانگی کی شدت ایسی ہے جس میں وہ اپنے گریبان کو پھاڑ بیٹھتا ہے، اور یہ چار گرا کپڑا غریب ایسا ہے جسے بار بار پھٹنا پڑتا ہے، بار بار سلتا ہے، پھر پھٹتا ہے، پھر سلتا ہے۔ اسی لیے شاعر نے اس کپڑے کی قسمت پہ افسوس کیا ہے کہ یہ کپڑا بڑا بد قسمت ہے جس کی قسمت میں ہمیشہ ہی پھٹنا لکھا ہو۔ ایک اور جگہ بیان کیا گیا ہے، اب کے جنوں میں فاصلہ شاید نہ کچھ رہے، دامن کے چاک اور گریباں کے چاک میں۔ اب غالب نے یہ کیوں کہا؟ یہ در حقیقت غالب یہاں پہ اس کپڑے کی قسمت پہ نہیں افسوس کرتے، اس طریقے سے وہ ہمیں یہ بات بیان کر رہے ہیں کہ جب عشق کی شدت بڑھ جائے تو انسان دیوانہ بن جاتا ہے۔ شاعر نے یہاں پر در حقیقت اس دیوانگی کی عکاسی کی ہے جو کہ عشق کی وجہ سے کسی بھی انسان کے سر میں سما جاتی ہے۔ مشہور شعر ہے ایک، کچھ کرو فکر مجھ دیوانے کی، دھوم ہے پھر بہار آنے کی۔ یعنی موسم بہار جو ہے یا دیوانگی کی شدت کی کیفیت جو ہے یہ عاشق کو دیوانہ وار صحراؤں کی طرف گھما دیتی ہے، دیوانہ وار وہ اپنے کپڑے پھاڑ دیتے ہیں۔ الغرض اس کیفیت کو وہی سمجھتا ہے جو کہ خود دیوانہ ہو۔ شاعر نے اس شعر میں اس کیفیت کو بیان کیا ہے جو کہ عشق کی شدت میں کسی بھی شخص کو درپیش ہوتی ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ میدان عشق میں قدم رکھنا بڑا آسان ہے، لیکن اس کے بعد عشق کی کیفیات کو، عشق کے لوازمات کو پورا کرنا کسی کسی کے بس کا کام ہے۔ عشق کے میدان میں قدم رکھنے کے بعد عاشق کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو محبوب کے سامنے انتہائی باادب بھی رکھے، اس کی تکالیف کو بھی سہے، اور اس کے بعد جب دیوانگی ہو تو اپنا جو مرضی کرتا رہے۔ اور غالب نے یہاں پر یہی کیفیت بیان کی ہے کہ دیوانگی کی شدت میں عاشق اپنے کپڑے پھاڑ لیتا ہے اور وہ برے حالوں میں ہو جاتا ہے،
इसी कैफियत को एक और जगह ऐसे बयान किया गया, हमेशा मैंने गिरेबां को चाक चाक किया, तमाम उम्र रफू गर रहे रफू करते। और ये कैफियत मैदान इश्क में कदम रखने के बाद इश्क की शिद्दत की सूरत में पैदा होती है, और शायर कहते हैं कि उस कपड़े की किस्मत पे साद अफसोस जो कि आशिक का गिरेबान बनता है। जी, आपकी ये गज़ल मुकम्मल हुई। इस हवाले से आप देख लीजिए, जो तशरीह तलब आपके नुक्ते हैं उन्हें बयान कीजिए। कुछ पूछने वाला है तो आप पूछ सकते हैं। इसको अभी मुकम्मल आपको मैं समझाए देती हूँ, देख लीजिए इसे। और आपने जी आखिरी शेर की मक्ता जो है इसकी तशरीह आपने मुझे लिख के व्हाट्सएप करनी है।